अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, द वॉइस ऑफ कश्मीर के श्रीनगर स्टूडियो पर तुहद मेज़बान जाहिद जावेद पेश खबर। आज आव श्रीनगर पुलिस तो जिला इंतजामिया तरफ शहरी श्रीनगर के तमाम इलाकन मज लाउड स्पीकरों जरिए ऐलान करने जे बड़वन कोविड-19 नजर तल थवित यी न कुन जाय मस्जिदन तो इबादत गाहन मज नमाज जुमा अदा करने लुकन बांद बांद करने जे तिम करें नमाज इनफरादी पट गरन मज अदा। येल जन आज कईयान जिलन मज लॉकडाउन मजीद सख्त करना आव तो सड़क सुनसान तो बाजार मुकम्मल पट बंद। जिला तरक्याती कमिश्नर श्रीनगर एजाज असदन कोर आज श्रीनगर कायम श्री महाराजा हरी सिंह हस्पताल दौरस दौरान हिज कमिश्नर मौसूफन हस्पताल मं जेर तमीर दोन ऑक्सीजन प्लांटन पे जारी काम हज साम। अत मौके पे दित तमो इंजीनियरन पे जोर जे तम अन काम मज वुस तो वातन दुशवै ऑक्सीजन प्लांट जल्दी पाई तकमील। आज पे हंदवार राजवाड़ तो कच आबाद इलाकन मज दोपहरस पत सख डोट यम सन इलाकन मज मेव बागन तो बाकी फसलन सख ददार वोत तह चतस जे कह दह ब्रोह वर्मुल तो कहियान इलाकन मज डोट पेन मेव बागन तो बाकी फसलन नुकसान वोतमुत। यपर वोत शहरी श्रीनगरस मज शामन वाव तूफान ताहम वनिस ताम कुन जाय पे नुकसान कह खबर। जिला तरक्याती कमिश्नर बंडपुर डॉक्टर ओवैस असदन दिस आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान जिलस मज कोविड-19 सूरत हाल जान। बंडपोर पे सन नुमाइंद बशीर अहमद खानन मजीद तफसीलात दिवान वोनमुत जे कमिश्नर मौसूफन वोन जिलस मज कोविड-19 वबाकारी कापि रटने बाबत प्रथ कह जरूरी कदम तुलने यवान। तिमो वोन जे जिलस मज कोविड-19 मुखालिफ वैक्सीन करने मुहिम शदमद सान जारी। आज की जो ये प्रेस ब्रीफिंग है ये इसलिए बुलाई गई है ताकि जो कोविड सिनेरियो है डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा के का उसके बारे में बात की जा सके। हमारा जो टोटल यहाँ पे आज एक्टिव केसेस हैं डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा में वो 826 हैं, जिसमें से 744 जो हैं वो होम आइसोलेशन में हैं और 82 इंस्टीट्यूशनल आइसोलेशन में हैं। इंस्टीट्यूशनल आइसोलेशन के लिए हमारे पास जो 3 मेन हॉस्पिटल्स हैं उसमें ये पेशेंट्स भर्ती हैं, जिसमें कि हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बांडीपुरा है, NHPC हॉस्पिटल पजलपुरा है, CHC हाजन है और इसके अलावा हमारे पास जो आइसोलेशन फैसिलिटीज़ हैं टोटल वो 1000 बेड्स की हैं, जिसमें हमारे बाकी इंस्टीट्यूशंस भी हैं और उनमें से जो हमारे ऑक्सीजन की फैसिलिटीज़ हैं वो इन 3 इंस्टीट्यूशंस में हैं। ये जो पेशेंट्स हमारे ये भर्ती हैं इनमें सिर्फ 25 हैं जो ऑक्सीजन के ऊपर हैं और जिनको ऑक्सीजन सपोर्ट दिया जा रहा है। और जहाँ तक कि हम अगर फैसिलिटीज़ की बात करेंगे तो ऑक्सीजन के हिसाब से या ऑक्सीजन बेड्स के हिसाब से या फिर जो दवाइयाँ हैं और बाकी मेडिकल सप्लाईज हैं उसके हिसाब से यहाँ पे स्टॉक सफिशिएंटली अवेलेबल है। कोविड-19 दोयम लहर सठा क्रीट तो खतरनाक यह गोडनिच लहर खुद सठा जल्दी फहलान तो लकटन क्यों बड़न पे असर करान तो अगर न अमुक फहलाव कापि रटित हुक तेल हेकि यह वबा ज़्यादा खुद ज़्यादा लुकन हन जिंदगी ज़ाय करित। यमन कथन हुंद इजहार कोर आज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज माइक्रोबायोलॉजी कंसल्टेंट डॉक्टर संदीप दुर्गाहन आज पन्निस अकिस बयानस मज तिमो वोन जे यह वायरस कापि रटने बाबत जरूरी जे अस करो माहिरों तरफ जारी SOPs पे अमल। मेरा नाम डॉक्टर संदीप डोगरा है और मैं कंसल्टेंट माइक्रोबायोलॉजिस्ट हूँ गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में। आज मैं आपके साथ बात करूंगा कोविड की इस सेकेंड वेव के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि इस समय हम एक बड़े क्रिटिकल फेज से गुजर रहे हैं। यहाँ पर डेली एक कोविड पॉजिटिव के जो संख्या है पेशेंट्स की वो बढ़ रही है और साथ ही साथ हमारे जो हॉस्पिटल्स हैं वो भी अपनी पीक कैपेसिटी पे काम कर रहे हैं। इसलिए आज हमें ये दोबारा से एक बार समझना पड़ेगा कि इस सेकेंड वेव से निकलने का जो रास्ता है वो है कि हमें इस चेन ऑफ ट्रांसमिशन को ब्रेक करना है। तो इस चेन ऑफ ट्रांसमिशन को तोड़ने के लिए ब्रेक करने के लिए हमारे पास 2 तरीके हैं। सबसे पहले फॉलो कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर्स, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट उसका है मास्किंग का। पिछली बार हम 1 मास्क की बात करते थे, इस बार हम डबल मास्किंग की बात कर रहे हैं। पिछली बार 1 गज दूरी की बात होती थी, इस बार 2 गज दूरी की बात होती है। हाथ को बार बार साफ करना वैसे ही है। और एक बात और कि क्योंकि हम ये समझते हैं इस बार जो सेकेंड वेव में जो वेरिएंट्स का जो रोल है बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। ये वेरिएंट्स जो हैं ज़्यादा इन्फेक्शियस हैं, इनका जो ट्रांसमिशन है वो ज़्यादा फास्ट हो रहा है। इसीलिए हमको कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर के साथ में सुपर स्प्रेडिंग इवेंट्स को अवॉइड करना है। ये कोरोना कर्फ्यू का टाइम है, जिसका मतलब है कि हमें एडवाइस है कि हम घर पे रहें और जो लोगों को परमिशन जाने का है बाहर या जिनको जरूरत है बाहर जाने की वही अपने घर से बाहर निकलें। कोशिश करें कि अपने काम जो है घर में रह के करें।
چیئرمین اتحاد المسلمین مولانا مسرور عباس انصارین اسرائیل طرف حال بیت المقدس مز بے گناہ شہرین پہ فائرنگ ہند سخت مذمت کرمز تمو پنس بیانس مز وونمت اسرائیل کاروٲیی سراسر انسانی حقوقن ہز خلاف ورزی تمو مسلمان ملکن پہ زور دتمت فلسطینس مز اسرائیلی ظلمس خلاف گھن تم عملی طور کھڑا تو متحد. فلسطین اور قدس میں جو مظالم ڈالے جا رہے ہیں اس کے متعلق مسلم امہ کی خاموشی ایک مذموم عمل ہے. بیت المقدس اور قدس شریف مسلمانوں کی ایسی اہم ترین اور پاکیزہ ترین عبادت گاہ ہے جو اسلام میں پاکیزگی اور اہمیت کے حساب سے تیسرا درجہ رکھتی ہے. لیکن اسرائیلی اور صہیونی قوتوں کی طرف سے اس کی پامالی اور بے حرمتی کے خلاف فلسطینی عوام نے جس طرح مقاومت اور مزاحمت کا اظہار کیا ہے وہ قابل دید ہے اور ہم اس کی بھرپور حمایت کرتے ہیں. لیکن ساتھ ہی یہ بھی واضح کرنا چاہتے ہیں کہ پوری امت اسلامیہ فلسطینی عوام کے ساتھ ہے. ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے شانہ بشانہ ہیں اور ان کی اس جدوجہد میں ان کی بھرپور حمایت کرتے ہیں. یپر دِژ آز ضلع شپین ڈسٹرکٹ مجسٹریٹن اکس پریس کانفرنس دوران ضلعس مز کووڈ-19 وبا کاری کاپہ رٹنہ باپت کرنہ آمتن انتظامن ہنز زان. تمو وون مذکور ضلعس مز آکسیجن پلانٹ زبر پٲٹھۍ کٲم کران تو آکسیجن سلنڈر وافر مقدارس مز موجود یل زن کووڈ-19 مریضن ہند باپت کہیا نو کوارنٹین سینٹر تہ بناونہ آمت. سب سے پہلے شوپیان ضلع کے جو لوگ ہیں ان کو عید کی مبارکباد. شوپیان ضلع کی ہم بات کریں تو کووڈ آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کی جو مہاماری ہے پورے دیش پورے راجیہ میں بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے, بہت زیادہ وائرس کنٹیجیس ہے. لیکن اگر اپنے ضلع کی ہم تیاریوں کی بات کریں تو ہمارے پاس ایڈیکویٹ نمبر آف بیڈس ہیں اس سمے آکسیجن والے جو کہ لگ بھگ 300 نمبر ہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ کیا ہے کہ ہمارے یہاں جو ویکسینیشن ہے وہ فل فلیجڈ چل رہا ہے. 97% لوگوں کو پہلا ڈوز مل چکا ہے جو ٹارگٹ گروپ ہے. دوسرے ڈوز کے لیے لوگ بھی آنا شروع کر رہے ہیں. لوگوں کا بہت زیادہ کوآپریشن ہے, لوگ SOPs فالو کر رہے ہیں. جیسے کہ SEC نے ہمیں 17 تاریخ تک بند کرنے کے لیے بولا, 17 تاریخ صبح تک, تو لوگ کافی زیادہ کوآپریٹ کر رہے ہیں. اور ویکسینیشن میں تو بہت اچھی طریقے سے کوآپریشن مل رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے اس سمے ہاسپٹل جو ڈیڈیکیٹڈ کووڈ ہاسپٹل ہے اس میں ابھی ہمارے پاس 35 مریض بھرتی ہیں اس سمے, اور کافی میکسیمم لوگوں کا جو طبیعت ہے وہ اسٹیبل ہے. تو اس طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس ہر چیز کی پورنتا ہے, کمی نہیں ہے. ٹریڈ یونین سینئر لیڈر ہلال احمد مندورن آز پنس اکس بیانس مز عوامس اپیل کرمز کووڈ-19 پھیلاؤ کاپہ رٹنہ باپت ضروری کرو انتظامیہ طرف جاری گائیڈ لائنن پہ پورٕ پٲٹھۍ عمل. تو سۭتی دیُت تمو تاجر برادری تو غیر سرکاری تنظیمن پہ زور یتھ وبا کاری دوران غریبن تو نادارن ہند مدد کرنے باپت یین تم عملی میدانس مز. تمو وون مزید اللہ کی طرف سے ہمیں یہ قہر نازل ہوا ہے یہاں پہ. یہ یہاں پہ کی بات نہیں ہے یا انڈیا کی بات نہیں ہے, یہ پورے بر صغیر میں ہے. عرب سے لے کر عجم تک یہ بیماری پھیلی ہوئی ہے. یہ اللہ کا قہر ہے ہمیں, اور اللہ ہی اس سے نکالے گا. اب چونکہ ہمیں اس وقت یہ جو اللہ کی طرف سے یہ قہر آیا ہے, ہمیں اس کو اللہ کو دعا گور ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بیماری سے نکالے. نمبر 1. نمبر 2, یہ جو بیماری ہیں اس کی جو مطلب ہمیں جو گائیڈ لائنز ہیں, جو ہمیں مطلب ہمارے ملک میں جو گائیڈ لائنز آئی ہیں اس کا جو ہمارے رہنما خطوط ہے اس پر عمل درآمد کرنی چاہیے, تبھی یہ بیماری ختم ہو سکتی ہے. رہا سوال اب لاک ڈاؤن کا, لاک ڈاؤن تو اس ٹائم بہت ضروری چیز ہے. لاک ڈاؤن اس وجہ سے لاک ڈاؤن ضروری ہے مگر پرمنٹ سولوشن نہیں ہے. لاک ڈاؤن ہمیں اس وجہ سے کرنا چاہیے کیونکہ لاک ڈاؤن اگر ہم کریں گے تبھی اس چین کو ہم بریک کر سکتے ہیں. یہ جو ڈبل میوٹیشن ہے اس سے یہ ختم ہو جائے گا. اگر ہم یہ لاک ڈاؤن ہم کریں گے تبھی اس کی مطلب یہ جو چین ہے یہ بریک ہو جائے گی. آج سپد نار کس اکس وارداتس مز ٹنگ مرگ TCP نکھ 4 دکان نار بز
تاہم چھن ات حادثس مز کانس ہند زخمی یا مار گھنچ خبر پولیسن ات سلسلس مز کیس درج کرت تحقیقات شروع کورمت ملکس ست جموں کشمیر یوٹی مز کووڈ-19 قہر جاری تاہم ملک چن مختلف ریاستن مز سخت لاک ڈاؤن لاگنہ پتہ کووڈ-19 مثبت کیسن مز کمی درنٹ گژھان یپر وادی مز تہ کورونا وباک پھہلاؤ کم کرنے باپت لاک ڈاؤنس دوران خلاف ورزی کرن والن خلاف کاروٲیی کرنے باپت جائے جائے پولیس تعینات کرنا آمت آز آئی جموں کشمیر یوٹی مز 3057 نو کووڈ مثبت کیس یل زن پتمین 24 گھنٹن دوران 60 نفر امس وبا ست مار سپد تو ناظرین ات ست ووت خبرن ہند بلٹن اند ٲسِن اجازت خدایس حوالہ.